बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे मेरे अल्लाह पाक के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में इजाफ़ा करे, आपको तमाम मुश्किलात मुसीबतों से महफूज रखे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे। अल्लाह तबारक तआला हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह तबारक तआला हम सबको शिर्क बिद्दत से महफूज रखे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप जानते हैं कि हम पर मुश्किलात, मुसीबत, बीमारियां क्यों आती हैं? वो इसलिए आती हैं कि हम दुनिया के होकर रह गए हैं, हम अल्लाह और इसके रसूल के अहकामात को भूल चुके हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, खुदारा ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, कब ज़िंदगी की शाम हो जानी है। अल्लाह पाक को राज़ी कर लें। ये दुनिया फ़ानी है, चंद दिनों का मेला है, ख़त्म हो जाना है। हमारे बहुत से बहन भाई ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा शिकायत करते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हम पर मुसीबतें आती हैं, हमारे रिज़्क़ में कमी है, हमें ये हो गया, हमें वो हो गया। वो सिर्फ़ इसलिए हैं कि दीन की दूरी है और अल्लाह पाक और उसके रसूल के अहकामात को भूल कर बैठ चुके हैं। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, अल्लाह पाक को याद किया करे, अपने सरों को सजदे में झुकाया करे। जब भी कोई मुश्किलात आए अल्लाह के आगे झुक जाया करे, रो रो के अपने गुनाहों की माफ़ी मांगा करे। जो भी मांगना है अल्लाह से मांगा करें। वो समीउन अलीम है, गफूर और रहीम है, वो सबको अता करने वाला है, वो कुल कायनात का मालिक है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर कादिर है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सबसे ज़िद्दी तस्बीह आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। ये तस्बीह ज़िद करके अल्लाह पाक से अपनी बात मनवाती है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप इसको अपना मामूल बना लें, इसको रोज़ाना पढ़ें। इंशाल्लाह जो भी आप मांगोगे इंशाल्लाह अल्लाह पाक अता करेगा। जो मेरे बहन भाई बीमार हैं अल्लाह पाक उनको शफाए कामला अता करेगा। जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, मेरा अल्लाह पाक उनके रिज़्क़ में इजाफ़ा करेगा, रिज़्क़ भी ऐसा अता करेगा जो कभी ख़त्म नहीं होगा। जो मेरे वालिदैन बहुत ज़्यादा बेटियों के रिश्ते की वजह से परेशान हैं, उनके भी अच्छे असबाब लगेंगे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इन आयात को जो मैं आपको बताने वाली हूँ, इनको अपना मामूल बना लें। इंशाल्लाह आपकी तमाम प्रॉब्लमें हल हो जाएंगी, तमाम अटके हुए काम हल हो जाएंगे। जो मेरे बहन भाइयों के पास अपना घर नहीं है, किराए पे रह रहे हैं, इंशाल्लाह उनको अल्लाह पाक अपना ज़ाती घर भी देगा। जो मेरे बहन भाइयों के सर पे बहुत ज़्यादा कर्ज चढ़ा हुआ है, इंशाल्लाह उनका कर्ज भी उतर जाएगा। जो भी मकसद आपका होगा, जो भी आप मांगोगे, इंशाल्लाह मेरा अल्लाह पाक आपको अता करेगा। आप बस इस अमल वजीफ़े की तरफ आएँ। इंशाल्लाह देखना, अपनी आँखों से आप देखोगे कि कैसे कैसे अल्लाह तबारक तआला मौज़े करता है, कैसे कैसे असबाब बनाता है और कैसे कैसे गैबी मतें आप पर नाज़िल होती है। मेरे अजीज़ बहन भाइयों, बहुत से लोग मायूस होकर बैठ जाते हैं, कहते हैं कि हमारा कोई काम नहीं होता, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हम परेशानियों में घिरे हुए हैं। वो सिर्फ़ इसलिए कि वो नाउमीदी करते हैं, मायूसी करते हैं। मायूसी गुनाह है। अल्लाह ताला फरमाता है, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लिल आलमीन, कि मेरी रहमत से नाउमीद ना हो। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चाहे कितना भी बुरा वक्त हो, जो भी मसला मसाइल चल रहा हो, कभी भी हिम्मत नहीं हारनी, सब्र का दामन थामे रखना है, अल्लाह पर यकीन रखना है। इंशाल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, सबसे पहले तो आप कोशिश किया करें कि 5 वक़्त की नमाज़ अदा करें और अपनी ज़बानों को अल्लाह ताला के ज़िक्र से तर कर लिया करें। चलते फिरते, उठते बैठते इस्तिग़फ़ार की कसरत के साथ अपनी ज़बान तर किया करें। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस्तिग़फ़ार जो इंसान कसरत के साथ पढ़ता है, उस पर तमाम मुश्किलात जो होती हैं वो सारी ख़त्म हो जाती हैं, बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं, रिज़्क़ में अल्लाह ताला इजाफ़ा फरमाता है, उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। दूसरा मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सदका कसरत के साथ किया करें, चाहे एक आप में एक खजूर देने की कैपेसिटी क्यों ना हो। सदका करने से तमाम मुसीबतें बुलाई से आप महफूज रहोगे, अल्लाह के करीब होगे, अल्लाह ताला की नाराज़गी ख़त्म होगी। अल्लाह तबारक तआला गुस्से में भी अगर हो, जो बंदा सदका करता है उससे नाराज़ है, तो अल्लाह तबारक तआला मुस्कुरा देता है। सुभान अल्लाह। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, और सदका करने से कब्र कशीदा होगी, कब्र के अज़ाब से महफूज रहोगे। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपने नमाज असर के बाद इस आयात मुबारक जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, इनको पढ़ना है।
آپ نے نماز عصر ادا کر لینی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے جب نماز عصر ادا کر لینی ہے ادھر اپنے جانماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے۔ جب آپ نے اس عمل وظیفے کو آیات کو پڑھنا ہے تو ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ کو کوئی بھی تنگ کرنے والا نہ ہو، آپ کی توجہ پوری اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف لگی ہونی چاہیے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے خلوص دل کے ساتھ جو بھی آپ کا مسئلہ مسائل ہے اس کی نیت کر لینی ہے۔ نماز عصر ادا کرنے کے بعد اذان نماز پہ بیٹھ کر ہی آپ نے اس عمل وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے تو ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، نماز والا درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ درود پاک کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے پھر 11 مرتبہ سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے بسم اللہ کے ساتھ۔ ہر دفعہ بسم اللہ پڑھنی سورۃ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے۔ اس کے بعد سورۃ فاتحہ 11 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھنا ہے، ٹھہر ٹھہر کے بڑے پیار سے بڑے آرام سے پڑھنا ہے۔ جب آیت الکرسی 11 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو بھی آپ نے 11 ہی مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب یہ 11 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ نے لاسٹ پہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ یاد رکھیں کہ درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ، عمل، دعا کام نہیں کرتی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی دعا مانگو درود پاک لازمی پڑھو، جب بھی وظیفہ کرو درود پاک کا اس سے آغاز کریں تو آپ کی دعا بھی قبول ہوگی، آپ کا وظیفہ بھی قبول ہوگا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس عمل کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، بڑی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، رو رو کے، گڑ گڑا کے اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس مقصد کے لیے بھی آپ نے اس عمل وظیفے کو کیا ہوگا وہ مقصد آپ نے اللہ پاک سے شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ یقین ماننے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگلے ہی دن آپ کو خوشخبریاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ جو سوچو گے میرا اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا، رزق کی بارش ہوگی، بیماریاں ختم ہو جائیں گی، مشکلات ختم ہو جائیں گی، رکے ہوئے کام تمام حل ہو جائیں گے۔ جیسا چاہو گے انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے ویسا ہی پاؤ گے۔ اللہ پاک آپ کی خالی جولیوں کو بھر دے گا۔ سب سے بڑھ کر آپ کی دنیا بھی اچھی ہوگی، آخرت بھی اچھی ہوگی۔ جو بندہ اس وظیفے کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے، یقین مانے کہ وہ کبھی بھی دنیا میں رسوا نہیں ہوگا۔ اللہ پاک اس کو عزت سے بھی نوازے گا اور اللہ پاک اس کو ہر اس چیز سے نوازے گا جو وہ خواہش کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں، یہ بھی وظیفے کا حصہ ہے۔ آپ نے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آپ فارغ ہیں یا بیزی ہیں یا کسی کام میں لگے ہوئے ہیں تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اپنی زبان کو اس آیات مبارک سے تر کر لینا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے اسی طریقے سے آپ اس عمل وظیفے کو کر لیجئے۔ انشاءاللہ آپ کی خالی جولیاں اللہ پاک بھر دے گا، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، جو سوچو گے وہ پاؤ گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کی غیبی مدد نازل ہوگی۔ سب سے بڑھ کر اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے گا۔ سوچو جس بندے سے اللہ پاک راضی ہو گیا اس کی دنیا بھی اچھی ہوگی اور اس کی آخرت بھی اچھی ہوگی۔ میرے میرے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو اس کو پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو، زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو، یا صدقہ جاریہ ہے اس میں شامل ہوا کرو۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے اور وہ آپ کو دعا میں یاد رکھ سکے۔ دعا ایسی چیز ہے جو تقدیر کو چینج کر کے رکھ دیتی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ایک اور پیاری پیاری ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں، بشرط زندگی نے وفا کی۔ تو اگر میری آپ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے۔ وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو اب تک میسر ہو سکے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ نگہبان۔